फौज को अब तलाशी देना होगी। फौज ने कितना खाना खाना है ये भी पहले से तय किया जाएगा, रिकॉर्ड में जमा करवाया जाएगा। फौज ने अपनी नकल व हरकत कहाँ पर करनी है और किस तरह से करनी है, इन चीज़ों को भी अब रिकॉर्ड का हिस्सा बनाना पड़ेगा। किस चेक पोस्ट के ऊपर कितना जो असलहा है वो दिया गया है या पहुंचाया जाएगा, वो भी तमाम चीज़ें अब रिकॉर्ड में जमा करवानी पड़ेंगी। बाजोड़ से ये फैसला सामने आया है। ये सारा माजरा है क्या, यकीनन आप जानना चाहेंगे। अस्सलामुअलैकुम। आज तारीख़ है 4 अगस्त 2025। मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मामला कुछ यूँ है कि पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के जो सरहदी इलाके हैं बिलखुसूस, वहाँ पर हालात इंतहाई कशीदा हैं। इससे पहले जो वादी तीरा की सूरत हाल थी, वो हमने आपके सामने रखी थी। बाजोड़ के अंदर उससे भी ज़्यादा बदतर सूरत हाल बनती भी जा रही है। हुआ क्या है? हुआ ये है कि अफ़गानिस्तान से आए हुए कलअदम टीटीपी के लोगों ने बड़ी एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत आबादियों के बीचों बीच में मसाजिद, जो जामे मसाजिद हैं, उनके ऊपर कब्ज़ा कर लिया है, मदारिस के ऊपर कब्ज़ा कर लिया है, और पख्तून रिवायात के मुताबिक जो हुजरे हुआ करते हैं उनके अंदर भी वो काबिज़ हो चुके हैं। अब रियासत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन बचा नहीं है कि वहाँ पर एक मुनज़्ज़म और मरबूत तरीके से जो है वो ऑपरेशन किया जाए। लेकिन चूँकि वो आबादी के बीचों बीच ये लोग आकर बैठ गए हैं, अब रियासत को ये भी खदशा मौजूद है कि अगर बड़े पैमाने के ऊपर ऑपरेशन शुरू किया जाता है, यानी ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाता है या फ़ज़ाई मदद ली जाती है, तो उसमें खदशा ये मौजूद है कि जो वहाँ के मकामी लोग हैं उन्हें भी किसी हद तक नुकसान पहुँचने का खदशा बहरहाल मौजूद है। इसीलिए इस चीज़ को देखते हुए, जैसे कि वादी तीरा के अंदर एक प्रैक्टिस को दोहराया गया कि वहाँ के जो मकामी लोग हैं अपनी रिवायात के मुताबिक सरों में कुरान पाक रखकर, मुक़द्दस किताब रखकर, कलाम इलाही रखकर इन कलअदम टीटीपी के लोगों के पास गए और उनसे मुतालबा किया कि खुदारा आप हमारे से निकल जाइए और हमें अमन और सुख का सांस लेने दीजिए, और उसके बाद हमें किसी हद तक इस मामले के अंदर कुछ लचक भी नजर आए। लेकिन बाजोड़ की आवाम ने भी इसी कॉन्फिडेंस में ये समझा कि बाजोड़ में जो आए बैठे हैं कलअदम टीटीपी के लोग अफगानिस्तान से, ये भी हमारी बात सुनेंगे, और इसी चीज़ को देखते हुए वहाँ के मकामी लोग बड़ी तादाद के अंदर उन्हीं जामिया मसाजिद के अंदर गए और वहाँ पर मुज़ाकरात या जरगों का जो सिलसिला है वो जारी सारी है। अब तक मेरी मालूमात के मुताबिक 3 राउंड हो चुके हैं, या शायद इससे भी ज़्यादा हुए हों, लेकिन 3 राउंड कन्फर्म है कि ये हो चुके हैं। इनमें मुतालबात क्या चीज़ें सामने हैं। पहले मकामी लोगों की जानिब से कहा गया कि आपने अगर रियासत से लड़ना है तो आप लड़िए, हमारा इससे कोई मामला नहीं है, लेकिन आप दूर जाइए, आप गुंजान आबाद इलाकों के अंदर जाइए, आप पहाड़ों में जाइए, वहाँ जाकर आप लड़िए, आपने जो अपनी लड़ाई लड़नी है। लेकिन आप हमारे घरों के पास आकर बैठ चुके हैं, ये हमारी मसाजिद हैं, ये हमारे मदारिस हैं, हमारे बच्चे यहाँ आते हैं, मसाजिदों में हम आते हैं नमाज पढ़ने के लिए, सिविलियन लोग हैं, और अगर आप यहीं पर बैठे रहे तो रियासत मजबूर होगी ऑपरेशन करने के हवाले से, क्योंकि उसने मकामी लोगों को प्रोटेक्ट करना है। तो फिर उसकी उसकी वजह से मकामी जो लोग हैं वो भी उस ऑपरेशन की जद में आ सकते हैं। तो आप बराह करम जो है यहाँ से जाइए। अब बड़ा हैरान कुन और बड़ा अजीब और गरीब किस्म का मामला ये हुआ कि बाजोड़ में बैठे हुए कलअदम टीटीपी के लोगों ने कहा, आप चाहते हैं कि आप सुख का सांस लें, आप अमन से रहें, हम आपको निशाना ना बनाएं। मकामी लोगों ने कहा बिल्कुल हम ये चाहते हैं, तो क्या करना है। उन्होंने ये कहा, यानी टीटीपी के लोगों ने मकामी जो जरगे के अमायदीन थे उनसे ये कहा, आप जाइए, रियासत के पास जाइए, फौज के पास जाइए, और ये हम आपको ये लेटर पूरा दे रहे हैं, हमारे मुतालबात हैं, ये आप उनसे मनवा लीजिए। तो फिर हमें कोई मसला जो है वो नहीं होगा, ना हम आपको छेड़ेंगे, ना आप हमें छेड़ें, ना रियासत हमें छेड़े, ना हम उनको छेड़ेंगे। वो मुतालबात क्या थे वो पढ़कर हंसी भी आती है और बेबसी का इजहार भी एक बतौर एक जिम्मेदार रियासत के शहरी होने के नाते मैं भी महसूस कर रहा हूँ। वो मुतालबात क्या थे? मुतालबात ये थे जो मैंने इब्तिदा में आपके सामने रखे हैं कि फौज को एक कमेटी बनाई जाएगी, और उस कमेटी के अंदर हमारे भी लोग होंगे, मकामी लोग भी होंगे। उस कमेटी के तहत ये होगा कि फौज के हर बंदे को अब तलाशी देनी होगी, ठीक है, और किस चेक पोस्ट के ऊपर कौन से हथियारों की मूवमेंट हुई है वो भी उस कमेटी को जवाब जमा करवाना पड़ेगा। हत्ता कि किन किन चेक पोस्टों के अंदर कहाँ कहाँ पर कितना खाना आया है वो भी इस कमेटी को बताना पड़ेगा। कौन सी कमेटी को? जहाँ पर खुद कलदम टीटीपी के लोग उस कमेटी के अंदर शामिल होंगे। और अगर आर्मी ने कॉन्वाय की सूरत में मूव करना है एक जगह से दूसरी जगह पर, जो बड़ी काफिलों की सूरत में जाते हैं, इसको तर्क करना है, ये ख़त्म करना है। गिनी चुनी गाड़ियां होंगी, और वो गाड़ियां कितनी हैं, कौन है उसके अंदर, वो भी आपको कमेटी को बताना पड़ेगा।
یہ حالات بن چکے ہیں باجوڑ کے. اس کے اوپر باجوڑ میں اس مقامی لوگوں نے ان شرائط کو پڑھ کر بھی یقیناً کہکا ہی مارا ہوگا، یا وہ بھی بیچارے بے بسی کا اظہار کر رہے ہوں گے میری طرح کہ یہ ہم کہاں پر آ کے پھنس چکے ہیں. تو ظاہر ہے یہ وہ تمام وہ شرائط ہیں جو ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے، جو مانی ہی نہیں جا سکتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ریاست باجوڑ کے علاقے سے سرنڈر کر دے، یہاں سے نکل جائے، اور نہ آپ ہمیں نشانہ بنائیں نہ ہم آپ کو نشانہ بنائیں گے. بھئی ریاست کا اور آپ کا تو کوئی کمپیریزن نہیں بنتا نا. آپ تو کلدم ٹی ٹی پی ہیں، آپ تو عالمی سطح کے اوپر ایک بین تنظیم ہیں، آپ تو ریاست کے اگینسٹ آپ نے اسلحہ اٹھایا ہوا ہے، آپ تو مجرم ہیں. تو ایک مجرم کا ایک ریاست کے ساتھ کیسے کمپیریزن ہو سکتا ہے؟ تو یہ حالات آپ کو باجوڑ کے بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب آپ کے ذہن میں یہ بھی سوال ہوگا کہ آخر جب یہ معلوم ہے کہ یہ مساجد میں بیٹھے ہیں، یہ مدارس میں بیٹھے ہیں، یہ حجروں میں بیٹھے ہیں، تو آرمی کیوں ابھی تک ان کے اگینسٹ کوئی منظم کارروائی نہیں کر رہی؟ تو اسی چیز کی وجہ سے آرمی کارروائی نہیں کر رہی جو کہ وادی تیرا کے اندر ہوا. وادی تیرا کے اندر ایک پرامن احتجاج کے اندر جس طرح سے کالعدم کی ٹی ٹی پی کے لوگوں نے آ کر اس پرامن احتجاج کو ریاست کے خلاف اکسانے کی اور وہاں پر جس طرح فائرنگ کی اور اس کی جو چیزیں سامنے آئیں، اس کے بدلے میں ظاہر ہے 7-8 شہری بھی شہید ہوئے. افواج پاکستان کے سپاہیوں کی جانب سے بھی فائرنگ کی گئی، جو کہ غلط ہوا. اگر جس کی بھی فائرنگ سے شہری شہید ہوئے ہیں وہ یقیناً قابل مذمت ہیں اور اس کا ازالہ ہونا چاہیے. لیکن اب وہ والی چیز دوبارہ سے نہ دہرائی جائے، اس لیے ریاست نے جو مقامی لوگ ہیں ان کو کہا کہ آپ اپنی پریکٹس کر لیجئے، آپ اپنی تسلی کر لیجئے، ہم آپ کی پروٹیکشن کے لیے یہاں پر موجود ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ باجوڑ کے یہ کالعدم ٹی ٹی پی گھس بیٹھی ہے، آپ کی بات مان لیتے ہیں، تو آپ ضرور جائیے، بات کریے، ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن ہم یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کی بات مانیں گے نہیں، اور یہ وہی ہوا. اب مقامی لوگوں کے اوپر بھی حجت تمام ہو چکی ہے، کیونکہ مقامی لوگ بھی یہ جان چکے ہیں کہ ان کی ایسی شرائط ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ریاست سرنڈر کر دے، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا. تو بہرحال اب یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید یہ قوی امکان ہے کہ ریاست کو منظم طریقے سے ایک آپریشن اپنا آغاز کرنا پڑے گا، اور مقامی لوگوں کو ایک بار پھر سے اذیت کا سامنا کرتے ہوئے اپنے گھروں کو شاید عارضی طور کے اوپر چھوڑنا پڑے. لیکن ایک بات میں یہاں پر ریاست کے لیے بھی ایک شہری ہونے کے ناطے بھی میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہم نے خیبر پختونخوا کی اس سرزمین کے اندر ہم نے متعدد آپریشن دیکھے ہیں. ہم نے وہاں کے مقامی لوگوں کو بارہا اذیت اٹھاتے ہوئے دیکھا ہے، اپنی زمینیں، اپنا گھر، اپنی جائیدادیں، اپنا املاک ترک کرتے ہوئے دوسرے شہروں کے اندر دربدر ٹھوکریں کھاتے ہوئے دیکھا ہے. میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا جو ان لوگوں کی سہولت کاری کرتے ہیں، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو صحیح معنوں میں اپنی ریاست کے ساتھ مخلص ہیں، اپنے وطن کے ساتھ مخلص ہیں، اور اذیتیں اٹھاتے ہیں ہر بار اس امید کے لیے کہ ہماری بھی سرزمین کے اوپر امن آ جائے گا. ہم نے متعدد آپریشن کیے، ہم نے راہ نجات کیا، ہم نے ضرب عضب کیا، ہم نے رد الفساد کیا، اور بے شمار ہم نے آپریشن کیے. مگر آخر کیا وجہ ہے کہ ہم اس مربوط اور اس نیٹ ورک کو ہم توڑ نہیں پا رہے؟ ہم اپنی سے بڑی فوج کو 102 دن کے اندر یا کچھ گھنٹوں کے اندر اس کو خفت کا سامنا اس کو ہم کروا دیتے ہیں، اس کو شکست دلوا دیتے ہیں. لیکن یہ کچھ جو پراکسی وار کے ذریعے عناصر اکٹھے ہوتے ہیں اور کبھی ہماری خیبر پختونخوا کی سرزمین پر آتے ہیں، بلوچستان کی سرزمین میں آتے ہیں، یا پھر پورے ملک میں بدامنی کے باغات پھیلاتے ہیں، ہم ان کے اگینسٹ کوئی بڑی کامیابی حاصل کیوں نہیں کر پا رہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر شہری پوچھ رہا ہے بار بار. یقیناً اس کے اندر مسائل ہیں، یقیناً پراکسی وار زیادہ مشکل ہوتی ہیں بجائے کہ کوئی ملک آپس میں ڈائریکٹ لڑیں، مگر اس کے باوجود ہمیں اپنے اداروں کے اوپر یقین ہے، ہمیں اپنے وسائل کے اوپر یقین ہے. ان چیزوں کا صحیح معنوں میں استعمال کرتے ہوئے اس چیز کو بھی اشور کرنا چاہیے، یقینی بنانا چاہیے کہ جلد از جلد ہم اس جگہ کے اوپر پہنچ جائیں کہ ہمارے بھی جو خیبر پختونخوا یا ہمارے جو پختون بھائی ہیں وہ بھی اپنی سرزمینوں میں آرام سے رہ سکیں، پرامن ماحول میں رہ سکیں، بلوچستان کے اندر ایک پرامن ماحول آ جائے. تو یہ کوشش بھی بہرحال جانی چاہیے، اور اس کے لیے جو کچھ بھی کرنا پڑے وہ یقیناً جو ہے وہ کرنا چاہیے. تو یہ اب تک کی باجوڑ کے حالات ہیں، انتہائی کشیدہ ہیں. اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس آتی رہیں گی ہم کوشش کریں گے کہ آج سے ہم روزانہ کی بنیاد کے اوپر آپ کو اس معاملے سے اپڈیٹ کرتے رہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو معلوماتی ہے یا اس سے جڑا کوئی سوال ہے، یا آپ بھی ہمیں پختونخوا یا خیبر پختونخوا سے دیکھ رہے ہیں، پاکستان کے کسی بھی حصے سے دیکھ رہے ہیں، اور اس سے جڑا کوئی سوال ہے، تو آپ نے ضرور ہمیں کمنٹس میں بھی بتانا ہے. کیونکہ اب ہم نے یہ سلسلہ بھی شروع کیا ہے کہ آپ کے سوالوں کو بھی ہم اپنے ویڈیو میں جواب کی صورت میں ضرور آپ تک پہنچایا کریں گے، اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے.